अस्सलामु अलैकुम। शेख रशीद एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। तो नाजरीन, बिज़नेसमैन पैनल के चेयरमैन मियाँ अंजम निसार ने जिस तरह वफाकी वज़ीर गौहर एजाज़ पर चढ़ाई की है, वो पाकिस्तान की ताजर सियासत में और सनतकारों की सियासत में एक नया रिकॉर्ड है और एक नई मिसाल है। जिस तरह मियाँ अंजम निसार वफाकी वज़ीर गौहर एजाज़ पर उछल कर पड़े और जिस तरह की उन्होंने गुफ्तगू की, इसका भी माजी में कोई रिकॉर्ड, कोई मिसाल मौजूद नहीं है। मियाँ अंजम निसार जिस जोश और वलवले से जिस तरह गुफ्तगू कर रहे थे, वफाकी वज़ीर गौहर एजाज़ उसी अंदाज़ में जो है वो एक फ़िक्र और एक गम में और एक शशोपंज में मुब्तला होते जा रहे थे। वफाकी वज़ीर की जो बॉडी लैंग्वेज है, जो बॉडी फ़िगर है, वो ये बता रही थी कि मियाँ अंजम निसार की जो गुफ्तगू है वो उनके लिए जहर कातिल साबित हो रही है। मियाँ अंजम निसार को रोकने की कोशिश की गई, मगर मियाँ अंजम निसार ने वाज़ेह अल्फाज में ये कह दिया कि मुझे रोकेंगे तो मैं फिर भी नहीं रुकूंगा और अपनी बात जारी रखूंगा। और उन्होंने अपनी बात जारी रखी। रीज़न क्या थी? रीज़न ये थी कि चंद रोज़ कबल DGTO ने एक लेटर जारी किया है फेडरेशन ऑफ चैम्बर्स के सदर इरफान इकबाल शेख को, जिसमें ये कहा गया है कि आपके इलेक्शन में रिगिंग हुई है, धांधली हुई है और आप जो है वो इलेक्शन के मामले के हवाले से उन्होंने दीगर सवालात उठाए, जिस पर गुज़श्ता रोज़ लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में वफाकी वज़ीर गौहर एजाज़ और वफाकी वज़ीर बराए तवानाई मोहम्मद अली मौजूद थे। तो जैसे ही ये सवालात का सिलसिला शुरू हुआ तो लाहौर चैम्बर के सदर काशिफ अनवर ने मियाँ अंजम निसार को दावत दी कि पहले सवाल आप करें, चूँकि आप सीनियर हैं। तो मियाँ अंजम निसार ने पहले तो बिजली और गैस के हवाले से जो एक सरसरी सी बात की। उसके बाद उन्होंने वफाकी वज़ीर को आड़े हाथों लिया और ये कहा कि DGTO ने लेटर जो जारी किया है फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान को, उसके ज़िम्मेदार आप हैं। हम इस वाले से जो केस अदालत में मौजूद हैं, उसके हवाले से जो लोग आ रहे हैं वो लोग भी आपके हैं। अगर आपने सियासत करनी है तो फिर खुलकर मैदान में आए, खुलकर आके हमारा मुकाबला करें। हम आपका मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, मियाँ अंजम निसार मुसलसल बोलते रहे और सवालात की और एतराज़ात की बुछाड़ करते रहे, मगर वफाकी वज़ीर गौहर एजाज़ ने इनके मुकाबले में एक लफ्ज़ भी नहीं अदा किया और मुसलसल खामोश रहे। अफसोस का मुकाम यह है कि वफाकी वज़ीर गौहर एजाज़ का तो खामोश रहना बनता था, क्योंकि वो हुकूमत में है, वफाकी हुकूमत में वफाकी वज़ीर है। मगर अफसोस का मुकाम है कि कल का जो चैम्बर का जो इजलास हुआ जिसमें ये वाक़या पेश आया, उसमें फाउंडर के तमाम लोग मौजूद थे। फाउंडर के सीनियर भी मौजूद थे, फाउंडर की यूथ भी मौजूद थे, फाउंडर के मेम्बरान भी मौजूद थे, लाहौर चैम्बर के एग्जीक्यूटिव बॉडी के जो मेम्बरान हैं वो भी मौजूद थे। फाउंडर ने जिन लोगों को इख्तियारात दिए हुए हैं, जिन लोगों को ओहदे दिए हुए हैं, वो भी मौजूद हैं। वैसे उनकी बातें जो हैं वो जब आप सुने तो उनकी बातें आसमानों से बातें करती हैं। पता लगता है कि इनके अलावा स्पीकर ही कोई नहीं है, इनके अलावा ख़िताब करने वाला ही कोई नहीं है। मगर जब गौहर एजाज़ पर इल्ज़ामात की बुछाड़ हो रही थी, जब गौहर एजाज़ पर जो है वो BNP के लोग बिफड़े हुए थे और जनाब उनके ऊपर उछल कूद कर रहे थे, तो फाउंडर के एक मेंबर ने भी, एक रहनुमा ने भी इसका जवाब नहीं हुआ। बल्कि मैंने तो ये भी देखा कि फाउंडर के मुतअद्दिद जो रहनुमा और जो यूथ के लोग थे वो हंस रहे थे, वो हल्की ऐसी हल्की मुस्कराहट दे रहे थे। मगर उन्होंने गौहर एजाज़ की जगह पे मियाँ अंजम निसार को किसी किस्म का कोई जवाब नहीं दिया। हालांकि फाउंडर के लोग मौजूद थे, वहाँ पर UBG के लोग भी मौजूद थे। चलिए UBG को छोड़ें, क्योंकि लाहौर चैम्बर का फंक्शन था, वहाँ पे फाउंडर के जो BCO लोग मौजूद थे, उनके रहनुमा मौजूद थे, उनकी ये जिम्मेदारी बनती थी
کہ وہ میاں انجم نثار کو چپ کراتے، وہ گوہر اعجاز کی جگہ پر بولتے، وہ گوہر اعجاز کی جگہ پر جواب دیتے، وہ گوہر اعجاز کی جگہ پر میاں انجم نثار کو یہ کہتے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں اس میں گوہر اعجاز شامل نہیں ہے، آپ جس طرح ڈی جی ٹی او کا الزام لگا رہے ہیں اس میں گوہر اعجاز شامل نہیں ہے، آپ جس طرح کورٹ کی بات کر رہے ہیں اس میں گوہر اعجاز کی بات کر رہے ہیں۔ مگر افسوس کا مقام ہے ناظرین کہ فاؤنڈر موجود تھی مگر ان کی آواز نہیں نکلی، فاؤنڈر موجود تھی ان کی آواز نہیں نکلی، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر کاشف انور، حالانکہ ان کا حق نہیں بنتا، مگر انہوں نے میاں انجم نثار کو خاموش کرانے کی جو ہے وہ کوشش کی اور بار بار کی، اور کاشف انور نے اس طرح منہ پہ ہاتھ رکھ کر میاں انجم نثار کو خاموش کروانے کی پوری کوشش کی، مگر مطلب ہے کہ لاہور چونکہ ان کا بھی فاؤنڈر سے تعلق ہے، حالانکہ ان کا حق نہیں بنتا کیونکہ وہ لاہور چیمبر کے صدر ہیں، وہ دونوں طرف کو سنیں گے، وہ گوہر اعجاز کو بھی سنیں گے، وہ میاں انجم نثار کو بھی سنیں گے، اور وہ کسی کو بھی نہیں کہیں گے کہ آپ خاموش ہو جائیں، مگر کاشف انور نے کوشش کی۔ کاشف انور کے علاوہ فاؤنڈر کے کسی ممبر نے، کسی سینئر ممبر نے، کسی فارمر پریزیڈنٹ نے جو وہاں پر موجود تھے، انہوں نے میاں انجم نثار کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ بہرحال میاں انجم نثار نے بھرپور طریقے سے جو ہے وہ لڑائی کی، بھرپور طریقے سے فائٹ کی، بھرپور طریقے سے بتایا کہ آپ کی وجہ سے ڈی جی ٹی او نے یہ لیٹر جاری کیا اور آپ ملوث ہیں، اور یہ سارے معاملات جب ہوئے، جیسے ہی انہوں نے اپنی بات کی تو بائی کاٹ کے نعرے شروع ہوئے، بائی کاٹ کے نعرے لگاتے ہوئے بزنس مین پینل اور پیاف کے جو لوگ تھے جن کی ایک بہت بڑی تعداد تھی وہ امین ہال سے باہر نکل گئی۔ امین ہال سے باہر نکل کر بی ایم پی اور پیاف نے مل کر گوہر اعجاز کے خلاف نعرہ بازی کی اور یہ بھی کہا کہ آپ استعفیٰ دیں، آپ چونکہ ایک بہت بڑے عہدے پر بیٹھ کر آپ سیاست کر رہے ہیں، آپ ریزائن کریں، آپ مستعفی ہوں۔ گوہر اعجاز کے خلاف بھرپور انداز میں نعرہ بازی کی گئی۔ ناظرین، یہ جو بائیکاٹ ہوا ہے اس میں لاہور چیمبر کے سینئر نائب صدر ظفر چودھری اور نائب صدر خالد عدنان بھاٹوی تھے، چونکہ ان کا تعلق پیاف سے ہے، پیاف کی قیادت کا آرڈر تھا کہ آپ بائیکاٹ کریں، تو انہوں نے بھی بائیکاٹ کیا اور بھرپور انداز میں۔ لیکن ناظرین، میں یہاں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ کسی کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ میاں انجم نثار اور محمد علی میاں کیا کرنے آئے ہیں، کیونکہ وہ 2 گھنٹے پہلے لاہور چیمبر میں داخل ہو چکے تھے۔ داخل ہو کر انہوں نے فون کیے، انہوں نے اپنے ممبران کو کال کی، بلایا ان کو، پورے آرگنائز طریقے سے، پورے منظم طریقے سے انہوں نے اپنی جو ہے وہ گروہ بندی کی، گروہ بندی کر کے ان کو بریف کیا گیا، بریف میں بتایا گیا کہ اس طرح کا واقعہ ہوگا۔ لیکن ناظرین، اس سارے واقعے کی میڈیا کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پہلی ایک آرگنائزیشن ہے جس نے بھرپور انداز میں ایک واقعہ اور ایک ایونٹ بھی کیا اور میڈیا کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہونے دی۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ فاؤنڈر موجود تھی، وہ گوہر اعجاز کے حوالے سے انہوں نے نہ میاں انجم نثار کو روکنے کی کوشش کی اور نہ ہی گوہر اعجاز کے حق میں نعرہ بازی کی، اور مسلسل خاموش بن کر خاموش تماشائی بنے رہے۔ اسی کے ساتھ شیخ رشید کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔